आज मैं जो आपको अमाल बताने लगा हूँ ये बड़ी ख़ास किताब के अमाल हैं मोहब्बत के लिए। इंशाल्लाह जो लोग वज़ाइफ करना चाह रहे होते हैं उनके लिए मोहब्बत के ख़ास वज़ाइफ बताऊंगा। किन लोगों के लिए किए जा सकते हैं? किसी भी इंसान के लिए, चाहे शोहर है, बीवी है, भाई है, बहन है, महबूब है, मंगेतर है, कोई भी महबूब तो हो सकता है, लेकिन जायज़ मकसद के लिए। हमारा मकसद होता है इस चैनल पे अमलियात बताना जायज़ मकसद के लिए करने के लिए। नाजायज़ अमलियात बताए भी नहीं जाते और नाजायज़ मकासद के लिए भी अमलियात नहीं करते। बाद अज़ल मादेशा 3 मरतबा तस्बीह या वजूद या रऊफ़ या रहीम क़ब्ल आखिर तीन मरतबा दरूद शरीफ बावजू हालत में पढ़कर अपने मकसद के लिए दुआ मांगे। इंशाअल्लाह अज़ीज़ कामयाबी होगी, मुजरब और मुफीद है ये अमल। 11 योम जो है वो करना है अपने नुचंदी जुमेरात को शुरू करें। यहाँ पे एक चीज़ बता दूं, इस अमल के बाद अगर किसी इंसान को मांग लेंगे वो भी मिल के रहेगा। मिसाल के तौर पे किसी से निकाह करना चाहते हैं, वो मानता नहीं है, इस अमल के बाद वो राजी हो जाएगा। अगर किसी इंसान की सिर्फ मोहब्बत मांगी जाए तो मोहब्बत पैदा होगी, दिल नरम हो जाएगा। किसी भी इंसान के लिए नेक नीति से करें। महने जो है वो खास तौर पे माहवारी के दिनों में नहीं करेंगी क्योंकि पावजू को के फिर किया जाने वाला अमल है। मकसद जायज़ हो, इंशाल्लाह फ़ायदा आप मिलेगा। अगर किसी को मसहर करना हो तो हर रोज़ 1000 मरतबा यानी 1000 टाइम इस आयत मुबारका और इस माह को पढ़कर शनीनी या फूलों पर दम करें, यानी मीठे पे या फूलों पर दम करना फ्लावर्स पे, और महबूब को खिलाएं या सूंघ खाएं। दोनों सूरतों में काम करता है। इंशाअल्लाह अजीजुल हकीम मती फरमा बरदार हो जाएगा। मुजरब फो अजमुद्दर आयत 40वां ये है जी वल्लाहुल मुस्तान का। इसके बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान इस वजीफा को पढ़ता है तो अल्लाह के फजल से पत्थर दिल इंसान भी पिघल जाता है। अगर कोई दम वाले फूल सूंघ लेता है या मीठी चीज जो जिस पे दम किया गया होता है उसे खा लेता है तो वो इंसान हमेशा के लिए आपका फर्मा बरदार ओबीडेंट हो जाएगा। 1000 दफा पढ़ना इसे जरूरी है, फिर ही फायदा मिलेगा 1000 टाइम। अगर आप पढ़ सकते हैं तो इस अमल को जरूर आजमाइएगा। इसके लिए ये बता दूं कि तमाम आमिल इसके लिए मुतफिक हैं कि ये 100% काम करता है। इस अमल को अगर कोई आमिल करता है तो इसके हजारों रुपये लाखों रुपए भी बाज लेते हैं कि किसी के लिए वो अमल करते हैं फिर। लेकिन अगर आप खुद करना चाहें तो आप खुद भी कर सकते हैं। माहवारी के दिनों में बहनें नहीं करेंगी, बावजू होके किए जाने वाले ये अमलियात हैं, बावजू होके करेंगे। इंशाल्लाह आपका मकसद जरूर आपको मिलेगा। अगर किसी को मसखर करना हो यानी मोहब्बत का कैदी बनाना है और अपनी कोई हाजत इससे पूरी करनी हो तो अच्छी तरह वजू करके 2 रकात नमाज नफल पढ़ें और उसके बाद तस्बीह और तहलील और दुरूद शरीफ पढ़कर अपनी ज़रूरियात के लिए दुआ मांगे और फिर इन आयत मुबारका को बिला तादाद पढ़ते हुए इसके पास जाए और वो वहां जाने के बाद भी बैठे बैठे भी पढ़ते रहे, यानी आपने वहां उसके सामने भी ये पढ़ते रहना। जब वो हम कलाम हो तो उस वक़्त पढ़ना छोड़ दे और बीच में वक्फा मिलता रहे तो इस असना में इन आयात को पढ़ें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ुल हकीम असर होगा और आपका काम पूरा करेगा। नहायत मुजरब और मुफीद है। आयत मुबारका ये हैं जी, इनको अगर इंसान याद किसी तरह कर लेता है फिर भी किया जा सकता है, नहीं तो किसी कागज पे लिख के भी उसके सामने जाके आराम से छुपा के पढ़ते जाना। कहा जाता है जैसे जैसे इनको इंसान पढ़ता जा रहा होता है दूसरा इंसान आपकी मोहब्बत का असीर होता जा रहा होता है। उसकी हौलत से ही इंसान जो है वो अंदाजा लगा लेता है। याद रखिएगा, इंसान को पता चल जाता है कि इस पे असर हो रहा है। एक मजीद में चमेली के फूल पे किया जाने वाला अमल यानी उसके फूल के तेल जो होता है फूल का, उस पे मैं अमल बता रहा हूँ चमेली की ये ज़ैल की आयत मुबारका को मादरत है
678 مرتبہ یعنی 678 ٹائمز پڑھ کر چمیلی کے تیل پر دم کر کے جسے وہ تیل سنگھائے گا وہ مسر ہو جائے گا۔ یہ آیت مبارکہ اللہ کے فضل سے جس کو بھی سنگھا دیا جائے گا وہ انشاءاللہ ہمیشہ آپ کا، جسے کہا جاتا ہے، قیدی اور دیوانہ بن کے رہے گا۔ یہ جتنے میں اعمال بتا رہا ہوں باخدا، یہ عام نہیں ہے۔ جو کئی عملیات کر چکے ہیں، زیادہ تر ہمارے پاس آتے بھی وہی لوگ ہیں جو دھکے کھا کے آئے ہوتے ہیں۔ جو انسان کرے گا وہ اپنا مقصد 100% پا لے گا۔ ایسا دیکھا ہی نہیں گیا کہ کبھی ہمارے چینل کے عملیات کیے ہوں، کسی نے تو اس کو فائدہ نہ ملا ہو، صرف یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے۔ اس عمل کی تفصیل میں جانے سے پہلے آپ سے میں گزارش کروں گا، آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں لازمی بتایا کریں، اور اگر بھی خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہو تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ ویڈیو کے درمیان میں بتا دیا جاتا ہے، اور اپنا نام ضرور کمنٹس میں چھوڑیں، دعا کے لیے کہہ کے چھوڑا کریں۔ اور دوسروں سے بھی گزارش ہے آپ کے لیے دعا کریں، آپ نے دوسروں کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس طرح یہ ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، ایک تری بن جاتی ہے، ایک بھی دعا یہ اجتماعی دعا بن جاتی ہے، جس سے آپ کو بعضوں کا تعویذ وظیفہ کی بھی ضرورت نہیں رہتی۔ اسی طرح آپ کا دعاؤں سے ہی مسئلہ حل ہو جاتا ہے، دعائیں تقدیر بھی بدل دیتی ہیں۔ یاد رکھیے گا ہمارے پہلے چینل پہ بھی یہ سلسلہ جاری و ساری تھا، اور آپ کا نام، ہماری خاص دعا جو میرا آتی جو کی جاتی ہے اس میں بھی نام شامل کر لیا جاتا ہے۔ جو کوئی اپنے نام اور اپنی والدہ کا نام مطلوب بعد اس کی والدہ کے نام کے اعداد سب کو جمع کر کے کل اعداد کے مطابق متجدد علائد شروع ماہ میں 3 روز تک پڑے اور چمیلی پر دم کر کے اپنے سر میں ڈال کر، یعنی روغن چمیلی جو تیل ہوتا ہے چمیلی کا، مطلوب کے سامنے جاوے، محبت سے پیش آئے گا۔ یہ وہ وظیفہ ہے۔ اور یہاں پہ ایک میں بات بتا دوں کہ نام کے اعداد نکالنا میں نے بڑا آسان طریقہ بتایا ہوا ہے۔ گوگل پلے سٹور پہ جائیں گے، وہاں پہ اعداد ایپلیکیشن ہے، حروف ابجد ایپلیکیشن بھی ہے، وہاں صرف اتنا نام لکھنا ہے۔ مثال کے طور پہ محمد امجد جٹ ہے تو امجد صرف نام ہوگا۔ مثال کے طور پہ عبد الرحمن خلیل نام ہے، خلیل والد کا نام ہے تو وہ نہیں لکھا جائے گا، صرف عبد الرحمن لکھیں گے۔ وہاں جو عہدے آئیں اس میں والدہ کا پروین، اختر نام ہے تو پروین لکھا جائے گا، صرف جو بلایا جاتا ہے۔ اس طرح صرف نام جو بلایا جاتا ہے وہ لکھیں، ان کے اعداد ٹوٹل کریں اور اس تعداد کے مطابق اس وظیفہ کو واللہ المستعان علی ما تفعلون اس کو پڑھنا ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ تمام دیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ جب وہ سبسکرائب کریں گے انشاءاللہ آپ کا نام خاص بات جو میرا آپ کی میں ویسے بھی شامل کر دیا جائے گا، یا نام چھوڑ دیں کمنٹس میں پھر بھی شامل کر دیا جائے گا۔ باقی ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں، ویڈیو لائک بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی آپ لوگوں نے ضرور جانا ہے، وہاں بھی بڑے خاص تعویذات، وظائف، عملیات بتائے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی سب چینل لکھیں گے تو ہمارے وہ چینل بھی آپ کے سامنے آ جائیں گے، تو ان چینلز کو بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ارادات کو پورا کرتے آمین یا رب العالمین۔